तमाम देखने सुनने वालों को मेरी जानिब से मोहब्बत भरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में जिधर लिबरल तबका अपने आप को यूरोपियन कल्चर में ढला बैठा है, साथ ही साथ इस काविश पे भी मसरूफ़ है कि पूरे के पूरे माशरे को यूरोपियन कल्चर में ढला दिया जाए। आज के इस पुरफितन दौर में औरत के हकूक पर आवाज उठाकर दर हकीकत औरत के हकूक पर डाका डाला गया है। चूंकि हर मुसलमान का अकीदा है कि आज से 1400 साल कबल औरत के हकूक बयान फरमा दिए गए हैं, उनमें किसी किस्म की कोई कमी बेशी तो रहती नहीं है। औरत की तबाही और बर्बादी का आगाज कब हुआ, कहां से हुआ, कैसे हुआ, इन सब को जानने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि यूरोपियन कल्चर पर, मगरबी तर्ज माशरत पर एक नज़र डाली जाए। यूरोप में 18वीं सदी के आखिर में सनती इनकलाब बर्पा हुआ। बेशुमार फैक्ट्रीज, कारखाने तामीर किए गए। अब इनमें काम करने के लिए लोगों की भी ज़रूरत थी, तो बेशुमार मर्दों ने हिस्सा लिया। फिर वो वक्त भी आ गया कि अब मर्दों की किल्लत पड़ गई, कमी हो गई, मर्दों की तादाद भी पूरी नहीं हो सकी। तो अब सरमायादार ने एक चाल चली कि अब औरत को चारदीवारी और पर्दे से निकाल कर सन्नतों की रौनक बनाया जाए, और इस चाल को हकूक़े निस्वां और मसावाते मर्दोज़न का नाम दिया गया। कम अकल औरत इस नारे के फरेब में आकर चारदीवारी और पर्दे से निकलकर सनतों की रौनक बन गई और अपना मुस्तकबिल रोशन समझने लगी। इसका इतना फर्क पड़ा कि पहले फैमिली में एक फर्द कमाया करता था और 5 से 7 लोग बैठकर खाया करते थे, और दिल्ली सुकून, कल्बी इत्मीनान भी मुयस्सर था। अब फर्क ये पड़ा कि 5 अफराद फैमिली के बरसरे रोजगार हैं और बैठकर खा भी रहे हैं, लेकिन अब वो दिल्ली सुकून, कल्बी इत्मीनान बाकी नहीं रहा। मर्द और औरत सुबह शाम एक कर रहे हैं, मशीनों की तरह काम कर रहे हैं, और आजादाना इख्तिलात में औरत मर्द के शाना बशाना चल रही है। अब सरमायादार ने इस चाल का फायदा उठाया और अब उसने अगली चाल भी तो चलनी थी ना। अब सरमायादार ने औरत को फैक्ट्रीज और कारखानों से आगे ले जाकर होटल्स, रेस्टोरेंट्स, क्लब्स, डांस क्लब्स, नीज खेलों के मैदान और सियासत के मैदानों तक भी लाने की भरपूर कोशिश की, और ये चाल भी उनकी कामयाब हो गई। अब औरत मर्द के शाना बशाना चलने लगी, औरतें मर्द इकट्ठे काम करने लगे। अब औरत के जहन में एक ख्याल ये भी तो आना था कि अब मैं खूबसूरत दिखूं, अब मेरे जिस्म की नुमाइश हो, मेरा लिबास खूबसूरत दिखे, लिबास मैंने नी मुरियां पहना हो। तो इस बात का भी सरमायादार ने बखूबी फायदा उठाया। अब मार्केट में औरत के चुस्त टाइट लिबास भी आने लगे। इस बात ने तो पूरे के पूरे माशरे में शर्मो हया के पैकर को पामाल कर दिया। आए रोज शर्मो हया के का जनाजा निकलने लगा। अब इन सब चीजों के बाद सरमायादार ने मजीद फायदा उठाते हुए औरत को फिल्मों, ड्रामों, टेलीविजन की भी तो रौनक बनाना था ना। फिर औरत से फहश अदाकारी भी कराई गई, फहश किरदार भी अदा करवाए गए, औरतों से तरह तरह के किरदार अदा करवाए गए। अब बेहयाई का, अब शर्मो हया के जनाजे निकल गए। अब ये वक्त भी तो आना था। इस सब का नतीजा ये निकला कि बिन ब्याही माओं में इजाफा होने लगा। फ्रांस के सदर की बेटी कलार्ड बिन ब्याही माँ बन जाती है। उसके यहाँ एक बेटी की पैदाइश होती है, तो फ्रांस का सदर शिराक अपनी बेटी कलार्ड से पूछता है कि बेटी के बाप का नाम क्या है। तो कलार्ड अपने बेटी के बाप का नाम बताने से इनकार कर देती है। तो शिराक के माथे पर एक शिकन तक नहीं पड़ती। 1997 के इंतखाबात में बरतानिया में एक ऐसी औरत ने हिस्सा लिया कि जो 18 साल से बगैर निकाह के एक बॉयफ्रेंड के साथ ताल्लुकात में थी, और इससे इसके 3 बच्चे भी पैदा हुए, और यही औरत सियासत में भी आई और एक स्कूल की इंस्पेक्टर भी रही। फिर यहां तक तो बाकी रहना नहीं था ना, फिर इस बात को आगे भी तो मजीद चलना था। फिर क्या हुआ कि शर्मो हया के जनाजे निकल गए।
جگہ جگہ بے حیائی کے اڈے کھلنے لگے. اللہ اکبر. اب بن بیاہی ماؤں میں بھی اضافہ ہونے لگا. اب وہ وقت بھی آ پڑا کہ برطانیہ میں ہی ایک عورت نے ٹی وی انٹرویو پر، برطانیہ کی شہزادی تھی، اس نے ٹی وی انٹرویو پر اپنے شوہر کے سامنے اس بات کا ارتکاب کیا کہ وہ بہت سے مردوں کے ساتھ جنسی تعلقات رکھ چکی ہے، لیکن شوہر ہے جس کے ماتھے پر کوئی شکن ہی نہیں پڑی. اللہ اکبر. اتنے بے حیائی کا معاشرہ آن پھیلا. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ ساری شخصیات تو ایک طرف کے، اب مذہبی شخصیات کی بھی بات کی جائے. ایک امریکہ میں عیسائیت کے بڑے مبلغ جن کا نام جمی سواگٹ تھا، وہ لائیو امریکن ٹیلی ویژن پر انٹرویو دیتے ہوئے اپنی بیوی کے سامنے کہتے ہیں کہ میں بہت سی عورتوں سے جنسی تعلقات قائم رکھ چکا ہوں. اللہ اکبر. اس بات سے یہ ثابت ہوا کہ ان ممالک میں اس تہذیب نے شرم و حیا کے جو کلچر کو تباہ و برباد کر دیا. اب اس سے یہ فرق بھی پڑا کہ ایک عام سے عام آدمی کیا، اب مذہبی پیشوا کا بھی اس معاشرے میں رہنا، پاک دامن رہنا ممکن ہی نہیں رہا. دنیا میں حقوق انسانی کے علمبردار امریکہ میں ایک شہر انڈیانا کے شہر میں ایک ریاست ہے جس پر آج تک زمین و آسمان نے اس کے باشندوں کے جسم پر کوئی لباس نام کی چیز ہی نہیں دیکھی. اتنی شرم و حیا، بے حیائی پھیل چکی تھی کہ امریکن اخبار ٹائمز نے انکشاف کیا ہے کہ جرمنی، فرانس اور رومانیہ میں بڑی شاہراہیں ایسی ہیں جدھر فاحشہ عورتوں کی دن رات قطاریں لگی رہتی ہیں. اللہ اکبر. پھر ایک اور بھی انکشاف کہ برلن اور پراگا کی 1200 کلومیٹر لمبی شاہراہ اب صرف اور صرف جنسی درندوں کا اڈا بن چکی ہے. اچھا آگے چلیں. ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں کہ فلاں کا بیٹا بیٹی آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھ کر آئے ہیں. ہاں، فلاں سیاستدان آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھ کے آیا ہے، فلاں سیاستدان کا بیٹا آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھ کر آیا ہے. تو آئیے آکسفورڈ یونیورسٹی پر بھی تھوڑی نظر ڈال لیتے ہیں. برطانیہ میں آکسفورڈ نامی یونیورسٹی، اس میں 76% طلبہ نے یہ اس بات کا اظہار کیا ہے کہ شادی سے پہلے جنسی تعلقات قائم رکھنے میں کوئی مسئلہ نہیں، جائز ہے. 56% طالبات نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ وہ اس یونیورسٹی میں آنے کے بعد کنواری ہی نہیں رہی. 51% طلبہ و طلبات کو جنسی عمل کے حصول کے لیے ایڈز جیسی بیماری کی بھی کوئی پرواہ نہیں رہی. اللہ اکبر. پھر ایک ایسا ہوا کہ برطانیہ میں ایک سکول میں 15 سال کی ایک لڑکی کا 2 لڑکوں نے زنا کیا. تو یہ مقدمہ پھر عدالت میں چلا. تو جج صاحب کیا کہنے لگے، وہ بھی آپ اس کے بھی الفاظ سن لیجئے. جج لکھتا ہے کہ یہ لڑکوں کے لڑکپن کی ایک شرارت تھی، اسے زنا کا نام نہیں دیا جا سکتا. اللہ اکبر. اتنی بے حیائی سب اس کلچر سے. اور آج ہم ہیں، ہمارا معاشرہ ہے کہ بات بات پر یورپ کی مثالیں دیتا ہے کہ یورپ میں یہ ہوتا ہے، یورپ میں وہ ہوتا ہے. ہمارے ہاں اس کے امریکن جریدے کی ایک رپورٹ کے مطابق 1980 سے لے کر 1985 تک شادی کے وقت 86% عورتیں ایسی نکلی کہ جو شادی سے پہلے ہی اپنی عفت کے عظمت کو کھو بیٹھی تھی. جو شادی سے پہلے ہی اپنے گوہر عصمت کو کھو بیٹھی تھی. 14% خواتین ایسی تھی جو صحیح معنوں میں کنواری تھیں. اب ان سب باتوں کو سنتے ہوئے کیا آپ گوارا کرتے ہیں کہ ہمارے ملک میں یورپین کلچر کو ہوا دی جائے؟ کیا آپ اس بات کو گوارا کرتے ہیں کہ ہمارا ملک پیرس، ہمارا ملک یورپ بنے؟ اللہ اکبر. ہمارا ملک پاکستان جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بنیاد پر ہی بنایا گیا کہ یہاں اسلامی کلچر کو فروغ دیا جائے گا، تو پھر ہمارے ہاں کیوں یورپین کلچر کو ٹرینڈ دیا جا رہا ہے؟ آج ہمارے ہاں میجورٹی آف پیپلز یورپین کلچر کو فالو کرنے کی خواہش میں ہیں. آج خدا را اپنی بیٹیوں پر، اپنے بیٹوں پر رحم کھائیے، اپنی نسلوں کو بچائیے. خدا را اپنی نسلوں کو ٹیلی ویژن ڈرامہ سے بچائیے، انٹرنیٹ سے بچا لیجئے.
खुदा रा इनके हाथों में, अपनी बेटियों के हाथों में सीरत फातिमा की किताबों को थमा दीजिए। इन्हें बताइए कि आपकी अम्मी आयशा कैसी थी, उनकी सीरत पढ़ाइए इनके किरदार में, ताकि वाजिया फर्क महसूस हो सके। खुदारा अपनी औलादों को बचाइए, अपनी औलादों को बचाइए, अपनी औलादों को बचा लीजिए। आज हमारे यहाँ जो हमारी मीडिया है, बिकाऊ मीडिया, आज जो हमारे एक टके के सियासतदान हैं, वो तो यही चाह रहे हैं कि किसी ना किसी तरह यहाँ यूरोपियन कल्चर को हवा दी जाए। तरह तरह से देखिए, आहिस्ता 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 यहाँ बेहयाई के ट्रेंड को फरोग दिया जा रहा है, और करते करते ये वक्त भी आपको देखने में मिल सकता है। इससे पहले अपनी नस्लों को बचा लीजिए। एक वक्त हुआ करता था कि हम देखा करते थे कि हमारे बुजुर्ग जो है वो एक चरपाई पर बैठकर खाना, मियाँ बीवी जो होते थे एक चरपाई पर बैठकर खाना मुनासिब नहीं समझते थे कि वालिदैन से शर्म महसूस करते थे। अगरचे ये कोई बुरा अमल नहीं है, लेकिन फिर भी एक शर्म होती थी, उन्हें हया होती थी कि वो एक चरपाई पर बैठकर खाना भी मुनासिब नहीं समझते थे, अलग अलग बैठकर खाते थे। कैसा वो कल्चर था, कैसे वो अयाम थे, कैसा कल्चर था। फिर आहिस्ता आहिस्ता टेलीविजन को पाकिस्तान में लाया गया। फिर टेलीविजन जिस वक्त आया तो उस वक्त भी कुछ हया का पैकेट बाकी था, उस वक्त भी ड्रामों में कुछ दिखाया जाता था, पर्दा होता था, दुपट्टे सर पर हुआ करते थे, कुछ ना कुछ तो लिहाज रखा हुआ था। फिर आहिस्ता आहिस्ता केबल आई, इंटरनेट आया, डिशेज आई, इन सब ने शर्म हया के कल्चर को आहिस्ता आहिस्ता करते कुचल दिया। अब खुदारा अपने बच्चों को इससे दूर रखो, खुदारा अपने बच्चों की हिफाजत करो, ताकि इनकी दुनिया भी संवर जाए और इनकी आखिरत भी संवर जाए। वमा तो